अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंग्लिश उस्मान के वॉल्यूम 137 के लास्ट पार्ट में खुशामदीद। एपिसोड के आगाज में सरदी बाजार के ढोल जोर जोर से बजते हैं और उस्मान साहब अपने बेटों और सिपाहियों के साथ फातिहाना अंदाज में सरदी बाजार में दाखिल होते हैं। उस्मान साहब को देखते साथ ही लोग उस्मान साहब जिंदाबाद के नारे बुलंद करते हैं और बड़े जबरदस्त अंदाज में उस्मान साहब को खुशामदीद कहते हैं। जवान उस्मान साहब सीने पर हाथ रखकर उनका शुक्रिया अदा करते हैं, मगर सरदार याकूब को ये चीज बिल्कुल पसंद नहीं आती और वो बहुत गुस्से में उस्मान साहब को देख रहा होता है। घोड़े से उतरने के बाद उस्मान साहब आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले नन्ना जेरकुतई आगे बढ़कर उस्मान साहब के हाथ को चूमता है। इस पर उस्मान साहब उससे प्यार करते हैं। कबीले के बाकी लोग भी आगे बढ़ते हुए उस्मान साहब के पास जाते हैं और उनसे अपने जज्बात का इजहार करते हैं। उस्मान साहब उन सबसे बहुत मोहब्बत से पेश आते हैं और लोग मुसलसल उस्मान साहब जिंदाबाद के नारे लगाते ही चले जाते हैं। काफी देर तक इस मंजर को देखने के बाद सरदार याकूब आगे बढ़ता है। उस्मान साहब लोगों से कहते हैं, ऐ लोगों, अगर आपको कोई मसला दरपेश हो तो हम हमेशा आपके लिए हाजिर हैं। हम अपने इख्तियार में जो है सब करने को तैयार हैं। जीते रहें। इसके साथ ही सरदार याकूब उस्मान साहब तक जा पहुंचता है और कहता है, उस्मान साहब ये क्या तरीका है? जवाबन उस्मान साहब कहते हैं, सुल्तान याकूब के पास जो था उसे वो पूरा नहीं कर पा रहे तो हम उसे पूरा कर रहे हैं। इस पर सरदार याकूब कहता है, वो क्या है जो हम पूरा नहीं कर सके? यह सुनकर उस्मान साहब कहते हैं, लेफ के किले में आपने हमें कुफार से बचाया, माशाल्लाह आपने पूरे जहान में इस खबर को फैला दिया। उस्मान बे को कुफार से बचाने वाले हम हैं, ऐसा कहा आपने। क्या मैं गलत तो नहीं कह रहा है याकूब बे? आपने कहा ना। यह सुनकर सरदार याकूब शर्मिंदा होते हुए मुस्कुरा देता है और उस्मान साहब बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, और अब हम कैसल किले में दाखिल हुए, मैंने आपके बेटे मेहमद की जान बचाई। अब हम यहाँ हैं लेकिन आप कुछ नहीं कह पा रहे। मैं देख रहा हूँ कि आपका मुंह बंद है। आप बहुत आसानी से भूल जाते हैं याकूब बे, आप आसानी से भूल जाते हैं। तो सरदार याकूब कहता है, मैं नहीं भूला उस्मान बे, मैं खुद अपने बेटों को सही सलामत बचाने ही वाला था और आपने सारा मामला उलझा दिया। आपने अपने आप को और हमारे बेटों को खतरे में डाला। तो उस्मान साहब कहते हैं, मैं भी लेफ्के के लिए रवाना हुआ लेकिन आप उनसे पहले चले गए और फिर आपने पूरे जहान को इसके बारे में बताया। आप कह सकते हैं याकूब बे कि जो पहले जाता है उसे वो मिलता है जो वो चाहता है। तो आप लोगों को इसके बारे में बताएं। क्यों लोगों, ऐसा ही है ना? तो सब लोग कहते हैं, जनाब दुरुस्त है, उस्मान बे जिंदाबाद। सरदार याकूब खामोश करवाने की चाहत के बावजूद कुछ नहीं कर पाता और बाजार के लोग मुसलसल उस्मान साहब की हिमायत करते ही चले जाते हैं। उधर कैसल किले में कोनूर गवर्नर को लेकर आगे बढ़ रहा होता है कि सामने से बाजंतीनी सिपाही आ जाते हैं। ये देखकर कोनूर कहता है, रास्ता साफ करो, अपनी तलवारें छोड़ दो। देखते ही देखते पीछे से भी बाजंतीनी सिपाही आकर उन्हें घेर लेते हैं और कोनूर कहता है, रास्ता छोड़ दो वरना मैं तैकफोर का सर काट दूंगा। यह सुनकर गवर्नर कहता है, जैसा ये कहता है वैसा करो। तो कमांडर पूछता है, जनाब क्या आपको यकीन है? इस पर गवर्नर कहता है, मैंने कहा करो, ये मेरा हुक्म है। यह सुनते साथ ही बाजंतीनी सिपाही हथियार डाल देते हैं और कोनूर उनसे कहता है, दीवार के साथ जाओ और घुटने टेक दो। यह सुनते साथ ही बाजंतीनी सिपाही दीवारों की तरफ मुड़कर बैठ जाते हैं। तो कोनूर अपने सिपाहियों से कहता है, इनकी तलवारें ले लो और फौजियों को गिरफ्तार करो। इस पर उसके सिपाही बाजंतीनी सिपाहियों को बांधने लग जाते हैं और कोनूर गवर्नर को लेकर आगे बढ़ जाता है। सरहदी बाजार में उस्मान साहब के इशारे पर सब लोग खामोश हो जाते हैं और उस्मान साहब के साथ खड़ा शख्स याकूब सरदार से पूछता है, हमने जो सुना वो क्या सच है? सुल्तान याकूब अपने बेटे की जान बचाने के लिए जिसकी फतह में हमारे बेटे शहीद हुए, क्या उस लफ्के को आप देने के लिए जा रहे थे? फिर एक खातून कहती है, उस्मान बे ना होते तो आप हमारे बेटों की इज्जत कुफार के हवाले करने वाले थे। यह सुनकर सरदार याकूब गुस्से से कहता है, बस, मगर लोग नहीं रुकते और आवाजें आती हैं, उस्मान बे ने ठीक कहा, उस्मान बे दुरुस्त हैं। यह सुनते साथ ही सरदार याकूब के सिपाही बगावत करने वाले लोगों की जानिब बढ़ते हैं और क्योमाज उस्मान साहब के साथ खड़े शख्स के गिरबान में हाथ डालने लगता है। तो उस्मान साहब उसे दबोच लेते हैं और कहते हैं, पीछे हट जाओ। देखते ही देखते उस्मान साहब की खवातीन और जांबाज भी उनके दिफा में खड़े हो जाते हैं और याकूब साहब के सिपाहियों को दबोच लिया जाता है। उस्मान साहब क्योमाज से कहते हैं, रुक जाओ और पीछे हटो। ये कहते साथ ही वो उसे धक्का देकर पीछे धकेल देते हैं। तो उनके साथी और खवातीन भी ऐसा ही करते हैं, मगर अब की बार दोनों तरफ के सिपाही तलवारें बेनियाम कर लेते हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, हकीकत को खामोश करने वाला इंसान हम में से नहीं है, वो हम में से नहीं है, चाहे वो एक सुल्तान ही क्यों ना हो। तो सरदार याकूब कहता है, उस्मान बे क्या आप मेरे खिलाफ बगावत कर रहे हैं? तो उस्मान साहब सरदार याकूब की जानिब बढ़ते हुए कहते हैं, पूरे जहान को घुटने टेकने वाले इस रास्ते पर चलें। अगर आप अपना अमल दरामद कर लेते हम अपनी तमाम जमीनें खो चुके होते। मेरा रास्ता आपके रास्ते जैसा नहीं है। मैंने आपको सुल्तान आपके गजा की अज़ाइम की वजह से कबूल किया था। मैंने आपकी बैत इसलिए कबूल की कि आप कुफार को कत्ल करने वाले थे, मगर मैं देख रहा हूँ कि मैं गलत था। जैसे जैसे उस्मान साहब बोलते हैं उनके हक में उठाई गई आवाजें बढ़ते ही चली जाती हैं। ये देखकर सरदार याकूब उस्मान साहब से कहता है, उस्मान बे आप आग से खेल रहे हैं, अगर आपने मुझसे बगावत की तो मैं आपको तबाह कर दूंगा। इस पर उस्मान साहब कहते हैं, मैं इन जमीनों पर आग के मुहासरे में पैदा हुआ हूँ, मैं बहुत से जालिमों और बहुत से काफिरों से लड़ चुका हूँ। याकूब बे अल्लाह की मदद से इस आलम में डराने वाला मुझे कोई नहीं है। जवाबन सरदार याकूब कहता है, उस्मान साहब इससे पहले
جن کا آپ نے سامنا کیا میں ان سے مختلف ہوں. میں تمام زمینوں کا سلطان ہوں. اگر آپ میرے خلاف گئے تو جان جائیں گے کہ ڈر کا مطلب کیا ہوتا ہے. ادھر کیسٹل قلعے میں گورنر تخت کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھا ہوتا ہے. کئی سپاہیوں کی تلواریں اس کے گلے پر ہوتی ہیں. قلعے کے مرکزی کمرے سے بازنطینی پرچم اتار کر کئی پرچم لگا دیے جاتے ہیں. کونور تخت کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے اللہ کا شکر ہے. پھر اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب قرارگاہ میں عثمان صاحب نے اس سے کہا تھا آپ یعقوب بے کے ساتھ جائیں گے, وہ قلعوں تک نہیں رکیں گے. آئیکت کو بھی ساتھ لے جاؤ. جو کھیل وہ یعقوب بے کے ساتھ کھیل رہے ہیں وہ پورا نہیں ہوگا اور تم تیکفور ماکرونز کو قیدی بنا کر لے جاؤ گے. کونور کیسٹل پر کئی پرچم لہرایا جائے گا. اس خیال کے بعد گورنر کئی پرچم دیکھ کر کہتا ہے کیسٹل تمہاری زمین نہیں بلکہ قبر بنے گا. تمہارے یہ پرچم تمہارے خون میں رنگے جائیں گے. تو کونور کہتا ہے تم اپنی حفاظت نہیں کر سکتے تیکفور, تو ہم سے کیسٹل کیا لوگے. گورنر کے مسلسل بک بک پر کونور اسے گریبان سے پکڑ کر کھڑا کر لیتا ہے اور کہتا ہے ہر ممکن کوشش کر کے دیکھ لو. تم سے جو وعدہ کیا گیا ہے وہ صرف موت ہے. سپاہیوں لے جاؤ اسے. کونور کے یہ کہتے ساتھ ہی سپاہی انہیں وہاں سے لے کر چلے جاتے ہیں. اسی لمحے آئیکت ایک ویشی کے ساتھ وہاں آتا ہے تو ویشی کونور سے کہتا ہے آپ نے مجھے آزاد کیا, میں اسے کبھی نہیں بھولوں گا. پھر آئیکت کہتا ہے کونور میں تمام سپاہی نپٹا لیے گئے ہیں, آپ کے لیے کی حاکمیت ہمارے پاس ہے الحمدللہ. تو کونور کہتا ہے فوراً کئی پرچم کیسٹل کے دیواروں پر لگاؤ, سب کو معلوم ہو جائے کہ کیسٹل ہماری ملکیت ہے, مظلوموں کو راحت دو. یہ سنتے ساتھ ہی سب وہاں سے چلے جاتے ہیں. ادھر عثمان صاحب سردار یعقوب سے کہتے ہیں او یعقوب بے, آپ اپنے سلطان ہونے کی بات کر رہے ہیں. آپ نے اپنے سلطان ہونے کا پورے عالم کو بتایا, کوئی نہیں بچا جس نے اسے نہ سنا ہو, لیکن ابھی تک ہم نے آپ کو کچھ کرتے نہیں دیکھا. ہمارے لیے سلطان وہ ہے جو پہلے مظلوموں کی مدد کرے, اپنے لوگوں کو سونا دے, لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ سونا انہیں نہیں دے رہے. سلطان وہ ہے جو پہلی ترجیح فتوحات کو دے, لیکن فتوحات کی طرف بڑھنے والے ہم ہیں. اے لوگوں, جہاں جہاں ہمارے بچے قید تھے وہ کیسٹل قلعہ وہ اب سے کائی کی ملکیت ہے. یہ سنتے ساتھ ہی سردار یعقوب کی پریشانی مزید بڑھ جاتی ہے کیونکہ اس سے عثمان صاحب کا قد اور نام مزید بڑھا ہے. یہ خبر سنتے ساتھ ہی لوگ ایک بار پھر پرجوش انداز میں عثمان صاحب زندہ باد کے نعرے لگا دیتے ہیں. اس منظر کو دیکھ کر عثمان صاحب کے جانباز بھی بہت خوش ہوتے ہیں. پھر عثمان صاحب کہتے ہیں اب بتائیں یعقوب بے, یہاں آپ سلطان ہیں یا میں ہوں سلطان. تو سردار یعقوب کہتا ہے آپ نے بیعت کر لی ہے عثمان بے. جواباً عثمان صاحب کہتے ہیں میں اپنی بیعت واپس لیتا ہوں. عثمان صاحب کے یہ کہنے کی دیر تھی کہ سلطان یعقوب کا چہرہ بالکل لٹک جاتا ہے. ادھر خفیہ کمرے میں استاد گویرا پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے تسالیوس تم کہاں ہو, تھامس اپنے بھائیوں سے کہو کہ تیار ہو جائیں. ایک بار ماکرونس نے قلعوں پر قبضہ کر لیا, پھر ہم سے غوط پر حملہ کریں گے. اسی لمحے تسالیوس وہاں آتا ہے اور لٹکے ہوئے چہرے سے کہتا ہے جناب عثمان قیدیوں کو لے گیا, انہوں نے قلعے حوالے کرنے سے انکار کر دیا. یعقوب بے بھی زندہ ہے, مجھے ڈر ہے کہ ہمارا منصوبہ ناکام ہو گیا افندی. یہ سنتے ساتھ استاد گویرا غصے سے لال ہو جاتا ہے اور کمرے میں پڑی الماریاں اٹھا کر پھینکتا ہے. کمرے کو پوری طرح سے تہس نہس کر دیتا ہے, مگر پھر بھی اس کا غصہ کم نہیں ہوتا اور کہتا ہے عیسیٰ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں انہیں مار ڈالوں گا. عیسیٰ میں قسم کھاتا ہوں کہ میں عثمان کو جہنم میں بھیجوں گا. یہ شکست نہیں بلکہ عثمان کے کامیاب ہونے کا آخری موقع تھا, آخری, بس آخری, اب اور نہیں. اسی لمحے ویسلیوس وہاں آتا ہے اور صورتحال دیکھ کر پوچھتا ہے استاد کیا ہوا. جواباً استاد گویرا کہتا ہے سب کچھ تباہ ہو گیا ویسلیوس, سب کچھ. عثمان نے اورحان اور محمد کو بچا لیا. یعقوب اب بھی زندہ ہے. تم ان کے منصوبوں کو کیسے محسوس نہیں کر سکے. تو ویسلیوس کہتا ہے میں نے محسوس کیا کہ کچھ غلط ہے, لیکن میں کچھ نہیں کر سکا کیونکہ وہ غدار کی تلاش میں تھے. اگر میں ایسا کرتا تو میں پھنس جاتا. یہ سن کر گویرا کہتا ہے پھر تم یہاں کیوں آئے ہو, کیا تمہیں نہیں لگتا کہ وہ تمہاری غیر موجودگی کو محسوس کریں گے, کیا اب انہیں شک نہیں ہوگا. جواباً ویسلیوس کہتا ہے نہیں, اب انہیں شک نہیں ہوگا کیونکہ میرا موقف اب پہلے سے زیادہ مضبوط ہے. یہ ہمارے خیال کے مطابق چل رہا ہے استاد گویرا. انہوں نے غدار کی تلاش میں میری گردن بھی دیکھی, پھر بھی انہیں کچھ نہیں ملا. یہ سن کر استاد گویرا کا غصہ تھوڑا ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے ویسلیوس تم واقعی بہت قیمتی ہو, انہیں تم پر پورا بھروسہ ہے, یہ اعتماد ان کے اختتام کا باعث بنے گا. تو ویسلیوس پوچھتا ہے ہمارا اگلا اقدام کیا ہوگا استاد گویرا. جواباً گویرا کہتا ہے میں عثمان اور یعقوب کو اس طرح دھوکہ دوں گا کہ وہ ایک دوسرے کو مارنے کے لیے شیطان کی طرح اپنی جانیں تک بیچ دیں گے. اب غور سے سنو. ادھر انکار کے بعد عثمان صاحب مزید کہتے ہیں اب آپ کس کے سلطان نے فرق نہیں پڑتا, مگر میرے سلطان نہیں ہیں. آپ کائی کے سلطان نہیں ہیں, آپ میری قوم کے سلطان نہیں ہیں. اگر آپ ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے ساتھ نہیں صرف اپنے سامنے پائیں گے. آپ سے آپ اور میں مد مقابل ہیں, یہ بات یاد رکھیں یعقوب بے. یہ سن کر سردار یعقوب کہتا ہے عثمان صاحب آپ کی بغاوت سب پر آشکار ہو گئی ہے, اب آپ کو مجھ سے کون بچائے گا. ایک بار جب میں آپ سے نمٹ لوں گا کسی کو یاد بھی نہیں ہوگا کہ کبھی عثمان بھی موجود تھا. جواباً عثمان صاحب کہتے ہیں ہم دیکھیں گے, ضرور دیکھیں گے یعقوب بے. کون جانتا ہے شاید پورا جہان میرا نام سن لے, وہ ڈر جائیں گے, لرز اٹھیں گے. شاید میرا نام صدیوں زندہ رہے, لیکن صرف ایک مستقبل کیا ہے وہ صرف اللہ جانتا ہے. اور ناظرین اس کے ساتھ ہی بولم 137 اختتام پذیر ہوتا ہے.